बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल से और आप सब साथियों की मोहब्बत और प्यार और दुआओं की वजह से वो तमाम भाई जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया, उन जो मेरे चैनल को वॉच टाइम दिया, मेरी वीडियोस को वॉच किया, उन सब का मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि अल्लाह के फजल से और आप लोगों की मदद की वजह से मेरा चैनल मोनेटाइज हो चुका है। 1.5 महीने की मेहनत जिसको पाने में लोगों को सालों लग जाते हैं, अल्लाह के फजल से और मेरी माँ की दुआओं की बरकत से 1.5 महीने के अंदर अंदर मुझे यूट्यूब चैनल पर वो सब कुछ मिला जिसको हासिल करने के लिए लोग सालों लगाते हैं। तो मिला कैसे? 1.5 महीने के अंदर मैंने वीडियोस बनाई, चैनल बनाया और मुझे 2000 सब्सक्राइबर भी मिले, 4000 घंटे का वॉच टाइम भी पूरा हुआ और सबसे बड़ी बात, मेरा चैनल मोनेटाइज भी हो गया। मेरी एक वीडियो कम से कम 3800 घंटे चली पेट्रोल के बारे में। उसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप देख सकते हैं। पहली ये बात, और ये याद रखें कि उसमें जो है ना जो भी है वो मैंने पहले खुद यूज किया है, मैंने उसका ट्राई किया है, 3-4 महीने मैंने उसको इस्तेमाल किया, अब भी इस्तेमाल कर रहा हूं, तो उससे मुझे फायदा पहुंचा है तो मैंने आगे वीडियोस बनाई है। एक ये वीडियो मैंने बनाई, उसने मुझे वॉच टाइम दिया। दूसरी वीडियो मेरे ज़हन में, यकीन जाने, ऐसा कोई लालच नहीं थी, ऐसी कोई चीज नहीं थी कि इससे मुझे सब्सक्राइबर मिलेंगे। मैंने खुद ये सोचा, मैंने कहा यार अगर मैं यूट्यूब से कमाने की कोशिश कर रहा हूं तो काफी ऐसे भाई होंगे, काफी ऐसे लोग होंगे, दोस्त होंगे जिनकी आमदन कम होंगी, क्यों ना उनके लिए मैं एक ऐसा ग्रुप बनाऊं जो ग्रुप लोग पैसे लेकर चलाते हैं, यानी आप लोगों से पैसे लेते हैं फिर आपको उस ग्रुप में शामिल करते हैं। मैंने कहा मैं फ्री में ऐसा ग्रुप बनाऊंगा। उस वीडियो की लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा कि वो वीडियो किस बारे में थी। उसमें मैंने एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाना था, उसमें लोगों को ऐड करना था। तो काफी लोगों को ये सवाल था कि जी व्हाट्सएप ग्रुप में तो 200 लोग ऐड होते हैं, तो भाई व्हाट्सएप ग्रुप में इस वक्त 500 लोगों को आप ऐड कर सकते हैं। मैंने दो ग्रुप बनाए थे जिसमें 501 में 401 में थे, लेकिन वो लोग सही काम नहीं कर रहे थे, उन्होंने आखिर मुझे मायूसी कर दिया था। ठीक है, तो अभी भी वो वीडियो मौजूद है। अभी भी अगर आप लोग चाहते हैं, वो ग्रुप में आना चाहते हैं, तो मैं इंशाल्लाह तैयार हूं। व्हाट्सएप ग्रुप में आप लोगों को ऐड करूंगा। कुछ दिन पहले जिन लोगों ने मैसेज किया उनको जवाब क्यों नहीं दे रहा था कि मैं मायूस हो चुका था, मेरा चैनल कुछ मसला आ गया था, और कई यूट्यूबर से मैंने उसके बारे में पूछा, कोई यूट्यूबर मुझे उसका जवाब नहीं दे रहा था। ये एक बात मैं तमाम यूट्यूबर से कहना चाहता हूं जिनका ताल्लुक टेक से है, टेक्निकल चैनल जिनके हैं, कि भाई देखिए जो सब्सक्राइबर होते हैं ना, वो आप लोगों की घर की रोजी रोटी चलाने का जरिया होते हैं। जिस तरह एक दुकानदार के लिए कस्टमर होता है, ग्राहक होता है ना, वो उसे इज्जत देता है, तो जो सब्सक्राइबर होते हैं उस सब्सक्राइबर की वजह से आप लोगों की घर की रोजी रोटी चलती है। देखिए अगर ये सब्सक्राइबर हो ही नहीं, आपके चैनल को कोई सब्सक्राइब नहीं करे, आपके चैनल को कोई देखे नहीं, तो वीडियो किसके लिए बनाओगे? और करते क्या है लोग, जब नया नया चैनल होता है जी, सब हर सब्सक्राइबर का जवाब दे रहे होते हैं, हर कमेंट्स का जवाब दे रहे होते हैं, लेकिन जैसे ही चैनल ग्रो कर जाता है, सब्सक्राइबर ज्यादा हो जाते हैं, तो भाई जो बड़ा आदमी बन गया, आप किसी को मैसेज का जवाब ही नहीं दे रहा हो। मुझे इस तरह का मसला है, मोनेटाइजेशन जब मैंने अप्लाई किया, मुझे एक मसला पे दरपेश आया, तो उसमें मैंने काफी यूट्यूबर्स को मैसेज किए, यकीन जाने किसी यूट्यूबर ने मुझे जवाब नहीं दिया। हाँ तक कि मैंने उनके व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज किए, उन्होंने मेरे मैसेज सीन किए, देखे मेरे मैसेज, लेकिन फिर भी रिप्लाई नहीं किया। हालांकि मैं उन्हें बड़ी इज्जत देता हूँ, अभी भी देता हूँ, मेरे दिल में उन सब के लिए इज्जत है। ठीक है, मैं नाम लेना चाहता, लेकिन मेरी उन सब से ये गुजारिश है कि खुदारा जिन सब्सक्राइबर को आप लोग इग्नोर करते हैं, इग्नोर मत करें। ये वो सब्सक्राइबर है जिनकी वजह से आपके घर की रोजी रोटी चलती है, ठीक है ना, तो उनके मैसेज का जवाब जरूर दिया करें। और रही बात चैनल मोनेटाइज होने की, तो 1.5 महीने के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह मेरा चैनल मोनेटाइज हुआ, वॉच टाइम पूरा हुआ, सब्सक्राइबर पूरे हुए। जो सब्सक्राइबर जिस वीडियो से मुझे ज्यादा मिले, उस वीडियो की लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। व्हाट्सएप ग्रुप वाली वीडियो थी, और मैंने ये चीज देखी कि जो जितने इखलास से होगा, जो लोगों की खैर ख्वाही सोचेगा, अल्लाह ताला उसको उतना जल्दी आगे ले जाएगा। वो वीडियो सिर्फ मैंने इसलिए बनाई थी, मैंने कहा कि मेरे साथ और लोग भी इस चीज में आए और चैनल बनाए, ग्रो करे, उनका चैनल आगे चले, उनको सब्सक्राइबर मिले, उनको वॉच टाइम मिले, और वो इस चीज से भी कमाए। अगर मैं कमाने की कोशिश कर रहा हूँ, वो लोग भी कमाए, ठीक है ना। तो यानी एक इखलास, एक लोगों की खैर ख्वाही, ये अगर आपके दिल में होगी, अल्लाह ताला आप लोगों को खुद आगे ले जाएगा। एक ये बात। दूसरी बात, अगर आप चाहते हैं कि आपकी वीडियोस ज्यादा चले, जहां तक मेरे सोच के मुताबिक है, कई यूट्यूबर सेटिंग बताते हैं, भाई ये सेटिंग करो, वो सेटिंग करो, फला सेटिंग करो, फला सेटिंग करो, आपका वीडियो आगे चली जाएगी। मैंने जो 2 वीडियोस मेरी आगे गई हैं,
میں نے ان پر کوئی ڈسکرپشن یا ٹیگز وغیرہ بھی نہیں تھے لگائے. پھر ایک بھائی تھے, اللہ ان کو خوش رکھے, ان کا نام میرے ذہن میں نہیں آ رہا, میرے واٹس ایپ گروپ میں ہی تھے, انہوں نے مجھے بتایا کہ بھائی ان چیز کو آپ اوکے کر دو. پھر میں نے ان کے جا پر ٹیگز لگائے تو اس ٹائم تک میری وہ ویڈیو کوئی 80,000 لوگ دیکھ چکے تھے. اس کے دیکھنے کے بعد میں نے ٹیگز وغیرہ لگائے, ٹھیک ہے نا. لیکن کیا تھی وہ چیز, وہ ویڈیو جو تھی وہ لوگوں کی ضرورت کے مطابق تھی, اس لیے وہ زیادہ چلی. تو میں آپ کو کوئی ایسا مشورہ نہیں دوں گا کہ جی فلاں سیٹنگ کرے, یہ سیٹنگ کرے, وہ سیٹنگ کرے. بھئی آپ کی ویڈیو اچھی ہونی چاہیے, ٹاپک اچھا ہونا چاہیے, کنٹینٹ اچھا ہونا چاہیے, تو انشاءاللہ آپ کی ویڈیوز خود بخود آگے جائے گی, اس کے ویوز بھی بڑھیں گے. ٹھیک ہے, میری جو ویڈیوز تھی ان دو ویڈیوز نے مجھے 4,000 گھنٹے کا واچ ٹائم پورا کر کے دیا. ان کی لنک میں آپ کو نیچے ڈسکرپشن میں دے دوں گا, وہ آپ دیکھ سکتے ہیں کون سی ویڈیو تھی, اس سے آپ اندازہ لگائیں اور ویڈیو اس طرح بنائیں میرے ذہن کے مطابق. جو یہ ناقصہ کا جو اس کے مطابق میں آپ لوگوں کو بتانے جا رہا ہوں کہ جو بھائی ویڈیو بناتا ہے وہ سوچے کہ بھائی اس وقت میں لوگوں کو کس چیز کی زیادہ ضرورت ہے, اس ضرورت کو ڈھونڈ کر اس کے مطابق ویڈیو بنائے تو انشاءاللہ آپ کی ویڈیو آگے جائے گی. میں نے بھی ویڈیوز بنائی تھی, میں نے کوئی سیٹنگ نہیں تھی کی, کوئی یہاں وہاں میں نہیں گیا تھا یہ سیٹنگ کرو وہ سیٹنگ کرو تو ویوز زیادہ آئیں گے. میں نے آپ کو بتا رہا ہوں, میں نے نہ ڈسکرپشن صحیح لگائی تھی نہ میں نے ٹیگز اس پر کوئی لگائے تھے. ٹھیک ہے نا, بس ویڈیو بنائی اور اللہ کا نام لے کر اپلوڈ کر دی اور وہ آگے چلی. کیوں؟ اس لوگوں کو اس چیز کی ضرورت تھی. ہاں ایک مشورہ میں آپ لوگوں کو ضرور دوں گا, اگر آپ لوگ کوئی ایسی ویڈیو بناتے ہیں جس کی لوگوں کو ضرورت ہوتی ہے, لوگ وہ دیکھنا آپ چاہتے ہیں کہ یعنی آپ کے ذہن میں آتا ہے کہ لوگ اس ویڈیو کو ضرور دیکھیں گے, لوگوں کی ضرورت ہے, اس کے بارے میں ایک چھوٹی سی کلپ بنا کر آپ فیس بک میں اپلوڈ کر دیں. میں نے جو وہ ویڈیو پیٹرول کے بارے میں بنائی تھی اس کے بارے میں نے ایک چھوٹی سی کلپ بنا کر فیس بک پر اپلوڈ کی تھی, تو وہ کوئی 2 ملین, وہ ایک چھوٹی سی ریل جو تھی فیس بک کی ریل, وہ 2 ملین لوگوں نے دیکھ لی تھی. اس سے بھی اس طرف جو ہے نا کافی لوگ آئے. تو اس طرح کی ویڈیو جب آپ بناتے ہیں, ایک چھوٹا سا کلپ جو ہے فیس بک میں بھی اپلوڈ کر دیا کرے کہ میں نے اس بارے میں ویڈیو بنائی ہے, آپ لوگ یوٹیوب پر جا کر وہ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں. انشاءاللہ اس سے بھی آپ لوگوں کو ویوز زیادہ ملیں گے. تو بھائی اور ایسا میں نے کچھ نہیں تھا کیا, اللہ کا نام لے کر اپلوڈ کر دی تھی اور اس ویڈیو سے مجھے کافی زیادہ ویوز ملے, دوسری ویڈیو سے مجھے کافی زیادہ سبسکرائبر ملے, جس سے میری دل میں لوگوں کے لیے خیر خواہی تھی. اور جن لوگوں نے مجھے واٹس ایپ نمبر پر اپنے نمبر بھیجے تھے, انشاءاللہ میں ابھی ان کے لیے ایک نیا گروپ بناؤں گا. جو پچھلے 2 گروپ میں نے بنائے تھے اس میں کوئی صحیح کام نہیں کر رہا تھا, تو جو نئے لوگ ہیں ان کے لیے میں نیا گروپ بناؤں گا, اور جو ان گروپ میں سے کام کرنے والے ان کو چھانٹی کر کے میں بھی الگ کر کے دوسرا گروپ بناؤں گا. اس میں انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ کام کروں گا اور اس کام کو آگے بڑھاؤں گا. تو آپ سب کا بہت بہت شکریہ, آپ سب لوگوں نے مجھے ٹائم دیا, میری ویڈیوز کو واچ کیا, اور آپ لوگوں کی وجہ سے میں اس جگہ تک پہنچا ہوں. میرا چینل آج مونیٹائز ہوا ہے, آپ لوگوں کی دعاؤں کا محتاج ہوں. آگے بھی مجھے دعا میں یاد رکھے, میں بھی آپ کو دعا میں یاد رکھوں گا. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کی ہر مشکل آسان فرمائے. جو بھائی میری ویڈیو دیکھ رہا ہے اگر میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دے. اللہ حافظ.